अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि स्पेन नेशनलिटी लेने वालों को दोबारा चेक करेंगे ये किन की तरफ से बयान आया और क्या बयान आया, इसकी मुकम्मल डिटेल आप लोगों से शेयर करूंगा। काफी अहम अपडेट है, आपने इसको भी गौर से सुनना है। उसके बाद बात करेंगे कि स्पेन नेशनलिटी लेने वालों पाकिस्तानियों का एक और इम्तिहान, इसको अहम आपने इन्फॉर्मेशन समझना है। कुछ प्रैक्टिकल बेस इन्फॉर्मेशन है जो कि कुछ दोस्तों के साथ पेश आई और उन्होंने उसके बाद क्या किया, इस पे बात करेंगे और काफी अहम इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। 14 लाख इमिग्रेंट्स के लिए स्पेन नेशनलिटी जो है वो दी गई है। इस पे काफी अहम अपडेट और काफी अहम डाटा रिलीज किया गया है। इसका क्या कनेक्शन है इस तमाम प्रोसेस से और अपोजिशन क्यों कर परेशान है, इस पे बात करेंगे। और आखिर में बात करूंगा कि नेशनल पुलिस ब्यूरो इस्लामाबाद की तरफ से भी ताज़ा तरीन अपडेट हैं जो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। वो क्या कर रहे हैं और क्या करना चाहते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, वीडियो डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताते चलूं कि कौन कौन से लिंक आपको मिलेंगे। आपको 2 लिंक मिलेंगे स्पेन नेशनलिटी लेने वालों को दोबारा चेक करेंगे। लिंक नंबर 1 14 लाख इमिग्रेंट्स के लिए स्पेन नेशनलिटी, लिंक नंबर 2 ये दोनों लिंक्स को आप क्लिक करके खुद भी रीड कर सकेंगे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है लाजमी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस पसंद आ रही है तो लाजमी तौर पे चैनल को जो है और वीडियो को लाइक भी किया करें। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी लेने वालों को दोबारा चेक करें। असल में जब से इमिग्रेशन की अनाउंसमेंट आई है तो अपोजिशन जमातों की तरफ से आपको पता है कि कभी यूरोपीय यूनियन को कहा जा रहा है, कभी जो है ये सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट में रिट दायरिंग कर रहे हैं कि इमिग्रेशन को रोका जाए, इसको स्टॉप किया जाए, जो कि शाही फरमान के जरिए ओपन होने जा रही है। इसको पार्लियामेंट से वोटिंग के जरिए इस बिल को पास नहीं करवाया गया, तो इस वजह से काफी ज्यादा जो है उन्होंने इस पे भी एक्टिविटीज शुरू की हुई है। यूरोपीय यूनियन से तकरीबन ना हो चुकी है इनको, क्योंकि यूरोपीय यूनियन ने ये कहा है कि ये स्पेन के अंदरूनी मामलात हैं, वो इमिग्रेशन ओपन कर दें। ये हुकूमत ने वहां का डाटा देख के तमाम चीजों को जज करके ही ये फैसला करना है। इसमें यूरोपीय यूनियन की खातिर ख्वाह कुछ भी नहीं कर सकती। वो अलग बात है कि इस वक्त जो कंट्रोल है वो राइट विंग्स पार्टीज का है यूरोपीय यूनियन में, क्योंकि ज्यादातर कंट्रीज में जो हुकूमत है इस वक्त यूरोपीय यूनियन शेंजन में वो राइट विंग्स पार्टी है। खासतौर पर जो यूरोपीय यूनियन का सरदार मुल्क समझा जाता है जर्मनी, वहां पे राइट विंग पार्टी की इस वक्त हुकूमत है। यही वजह है कि इस वक्त तमाम यूरोप में, पूरी दुनिया में, क्योंकि उधर ट्रंप है, ट्रंप भी राइट विंग पार्टी रखता है, तो इस वजह से पूरी दुनिया में इस वक्त जो नजर आ रहा है वो ये आ रहा है कि राइट विंग पार्टी की हुकूमत है तमाम तरक्की याफ्ता कंट्रीज में। और यही वजह है कि इस वक्त जो है वो वोक्स पार्टी, पॉपुलर पार्टी भी काफी ज्यादा उनके जोर पे जो है वो आगे आगे है और काफी ज्यादा इस तरह के बयानात आ रहे हैं। असल में इस वक्त वोक्स और पॉपुलर पार्टी का सिर्फ इमिग्रेशन मसला नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि ये जो इतनी ज्यादा नेशनलिटीज दी जा रही हैं और लोगों को नेशनल किया जा रहा है स्पेन का, इनकी भी तहकीकात पहले भी उन्होंने की मरतबा डिमांड किया, लेकिन अब उससे बढ़ के उन्होंने ये कहा है कि जब उनको हुकूमत मिलेगी, शायद उनका ये ख्वाब रहे, लेकिन अगर पॉपुलर पार्टी नेक्स्ट हुकूमत बनाती है तो हो सकता है कि बड़ा पार्ट जो है वो वोक्स पार्टी को भी मिले पॉपुलर पार्टी के साथ। और दूसरी तरफ यह है कि पेड्रो सेंचेस को इंटरनेशनल जो माफिया है, जो जिसको कहा जाता है कि वो कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तमाम दुनिया की ममालिक की हुकूमतों को, उनकी तरफ से भी इस वक्त काफी दबाव का सामना है। आपको पता है कि इसराइल के आगे जो है वो स्पेन ने क्या स्टैंड उठाया था, और खासतौर पे जो इस वक्त प्रेसिडेंट है उनकी तरफ से, उसके बाद ट्रंप के साथ, अमेरिका के साथ भी खास अच्छे तलकात नहीं हैं। तो इस वजह से काफी ज्यादा उनको सपोर्ट उधर से भी आ रही है, वोक्स पार्टी को, पॉपुलर पार्टी को, और इस तरह करके वो जो है वो पेड्रो सेंचेस की हुकूमत को मजीद कमजोर करना चाहते हैं। यही वजह है कि उनकी तरफ से एक नया वार आया। उन्होंने कहा कि जिन लोगों को भी रिसेंटली ईयर्स में, खासतौर पर पेड्रो सेंचेस की हुकूमत में नेशनलिटी मिली है, उनको दोबारा से चेक करेंगे कि उन्होंने नेशनलिटी कौन से फ्रॉड करके ली है, यानी कि फेक डॉक्यूमेंट या कोई और चीजें करके अगर उन्होंने नेशनलिटी स्पेन की ली है तो हम उनकी नेशनलिटी जो है वो छीन लेंगे। और अभी रिसेंटली उनका जो बयान है, जिसका मैं नीचे आपको लिंक नंबर 1 दे रहा हूं, वहां पे क्लिक करेंगे तो आप खुद भी रीड कर लेंगे। उसमें यही उन्होंने कहा है कि हम जो रिसेंटली ईयर्स में स्पेन की नेशनलिटी लेने वाले हैं उनको दोबारा से चेक करेंगे, और इस वक्त भी हम डिमांड कर रहे हैं कि उनको चेक किया जाए। ये काफी अहम अपडेट है जो कि आने वाले वक्त में इमिग्रेंट्स को फेस करना पड़ सकती है अगर इन पार्टीज की हुकूमत आती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि स्पेन नेशनलिटी लेने वाले जो पाकिस्तानी है उनके लिए एक नई मुश्किल
جو ہے وہ آن پہنچی ہے. کافی زیادہ دوستوں کے کمنٹس مجھے بھی آ رہے ہیں اور کافی لوگوں کو یہ خدشات آلریڈی تھے لیکن اب اس کے رزلٹ آنا شروع ہو چکے ہیں. مسئلہ کیا ہے کہ اب جب پہلے آپ آج سے 1.5-2 سال پہلے پاکستان جاتے تھے تو ایئرپورٹ پہ کوئی بھی کسی طرح کا بھی فنگر پرنٹ نہیں ہوتے تھے، لیکن اب اگر آپ جاتے ہیں اور آپ کے پاس اسپینش پاسپورٹ، آف کورس اگر آپ کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے تو آپ اسی پہ ٹریول کرتے ہیں، تو جب آپ وہاں پہ جاتے ہیں تو آپ کے فنگر ہوتے ہیں. جب آپ کے فنگر ہوتے ہیں تو آپ کا ڈیٹا جو ہے پاکستان کا وہ بھی ان کے سامنے آتا ہے اور وہ آپ کو کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی اب آپ نے لے لی ہے تو آپ پاکستان کی نیشنلٹی کو چھوڑ دیں. تو اس طرح کافی دوستوں کے ساتھ 1 مرتبہ 2 مرتبہ وہ گئے ہیں، ان کو زبانی کہا گیا، لیکن اب جب تیسری یا چوتھی مرتبہ وہ گئے ہیں تو ان کے ایڈریسز پہ لیٹر آنا شروع ہو چکے ہیں، یعنی کہ ان کو لیٹر ملنا شروع ہو چکے ہیں کہ آپ جو ہے وہ اسپین کی نیشنلٹی اب آپ نے لے لیا، آپ نے پاکستان کی نیشنلٹی کو چھوڑ رہا ہے. یہ میں نے ریسنٹلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا آپ کو، لیکن اب مزید جو ہے وہ اپڈیٹس سامنے آنا شروع ہوئی ہیں. کچھ مزید دوستوں کے ساتھ یہ مسئلے مسائل رہے ہیں اور کچھ آپ کو کمنٹ بھی پڑھ سکتے ہیں مختلف ویڈیوز کے نیچے کہ ایسا ہو رہا ہے. اس کا سردباب یہی ہے کہ پک کارڈ جو ہے وہ بنوایا جائے اور پک کارڈ کی اہمیت جو ہے اب پہلے سے زیادہ بڑھنے والی ہے اور کافی زیادہ کمیونٹی ہو سکتا ہے کہ پک کارڈ بنوائے، کیونکہ یہ جو فنگر پرنٹ ہونا شروع ہوئے ہیں اس سے یہ امید کی جا رہی ہے کہ آنے والے وقت میں انہوں نے ان کنٹریز کے ساتھ جہاں پہ ڈول نیشنلٹی کے ایگریمنٹس نہیں ہیں ان لوگوں کو زیادہ تنگ کرنا شروع کرنا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ ان کی اطلاعات پھر ان کے متعلقہ کنٹریز کے جہاں کی انہوں نے نیشنلٹی ہے وہاں پہ بھی کرنی شروع کر دیں. لیکن فی الحال ایسی کوئی بات نہیں ہے، ابھی زبانی کہا جا رہا ہے، اور جب آپ 1-2 مرتبہ نہیں کرواتے تو پھر تیسرے یا چوتھے وزٹ پہ آپ کو لیٹر بھی ملنے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس طرح سے پھر آپ کو لازمی طور پہ جو ہے پاکستان کی نیشنلٹی کینسل کرانا پڑتی ہے اور پک کارڈ لینا پڑتا ہے. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ 14 لاکھ امیگرینٹس کے لیے اسپین کی نیشنلٹی، جو پہلی میں نے نیوز آپ لوگوں سے شیئر کی تھی جس کی وجہ سے اپوزیشن کافی زیادہ پریشان ہے، وہ اس وجہ سے پریشان ہے. نیا ڈیٹا جو ہے جو میں نیچے لنک نمبر 2 آپ کو دے رہا ہوں وہاں پہ آپ کلک کریں گے تو آپ ریڈ کر لیں گے. نیا ڈیٹا شو کیا گیا ہے کہ جب سے 2018 سے یہ حکومت آئی ہے پیدرو سانچیز کی، اس وقت سے اب تک جو ہے وہ 14 لاکھ لوگوں کو اسپین کی نیشنلٹی مل چکی ہے. اب اس کا اپوزیشن جماعتوں نے یہ کہنا شروع کیا ہے کہ یہ اس وجہ سے اتنی زیادہ لوگوں کو نیشنلٹی دی گئی تاکہ وہ پسوئے کو ووٹ کریں، کیونکہ ووٹ کا رائٹ تو ان کو مل گیا، جن کے پاس اسپین کی نیشنلٹی ہے ان کے پاس اب ووٹ کا رائٹ ہے، اور 14 لاکھ ووٹ کافی زیادہ افیکٹ کر سکتے ہیں حکومت نئی بنانے میں اور نئی حکومت کو لانے میں. تو اس تمام سچویشن میں پسوئے جو ہے وہ تو اپنے آپ کو جو ہے بہتر سمجھ لیا، اور امیگریشن اوپن ہونے کے بعد مزید ان کی فیور میں امیگرینٹس کے رویے چینج ہوئے ہیں. لیکن جو پاپولر پارٹی ہے اور ووکس پارٹی ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہے کہ یہ ساری سچویشن میں اب ان کا ووٹ بینک جو ہے وہ پسوئے کے مقابلے میں کم ہو سکتا ہے. یہ حقیقت ہے اور آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے کہ پسوئے پہ واقعہ ہی افیکٹ پڑے ان تمام ووٹ کا، کیونکہ 14 لاکھ جو ہے نئے اسپین کے نیشنل جو ہوئے ہیں جس میں ساؤتھ امریکن ہے، پوری دنیا سے کن لوگ آنے والے ہیں، ان تمام کو نیشنلٹی ملی ہے، اس سے کافی زیادہ جو ہے ان کے ووٹ بینک میں بہتری آئے گی. تو اس تمام کیلکولیشن کو آپ نیچے لنک نمبر 2 میں کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستوں بات کرتے ہیں پولیس نیشنل بیورو کی، جو کہ اسلام آباد کی. آپ کو پتا ہے کہ اسپین نے یہ شرط رکھی ہے کہ پاکستان سے جو بھی کریکٹر سرٹیفکیٹ بنے گا وہ نیشنل پولیس سے لازمی طور پہ اٹیسٹ ہوگا. نیشنل پولیس بیورو ایک ڈپارٹمنٹ ہے اسلام آباد میں، وہاں پہ ان کا ہیڈ آفس ہے، وہاں سے یہ اٹیسٹ ہوگا، اس کے بعد اپوسٹل ہوگا، اسی بعد یہ کارآمد ہوگا. تو اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ انہوں نے اپنے ریٹس بڑھا دیے ہیں، وہاں پہ جو رشوت مافیا ہے وہ بھی کافی زیادہ سرگرم ہے، جو کہ مختلف کوریئر کمپنیز ہیں انہوں نے بھی تنگ کرنا شروع کر دیا ہے. تو اس پہ بھی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پہ جو وہاں کے ان ایریاز کے جس ایریا سے زیادہ امیگرینٹس ہیں اور زیادہ اوورسیز پاکستانی اس وقت اسپین میں ہیں ان کو آواز اٹھانے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ ان کے اپنے شہر کا جو اس وقت ہے اوورسیز پاکستانیوں کا جو وزیر ہے انہی کے شہر یعنی کہ گجرات کا ہے. تو اس تمام سچویشن میں اگر نیشنل پولیس بیورو اسلام آباد کی گڑبڑ کرتی ہے اور یہاں پہ بر وقت جو ہے وہ پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ نہیں بن کے آ پاتی تو اس کا افیکٹ ڈائریکٹلی جو ہے
यहाँ पे इमिग्रेशन लेने वालों पे होगा। इस वजह से बहुत ज्यादा जरूरत है इस वक्त आवाज उठाने की, और वहां पे जो माफिया सरगर्म है, जो कि वहां पे अब रिश्वत की डिमांड करना शुरू कर दिया उन्होंने, एजेंट माफिया वहां पे भी अब काफी ज्यादा एक्टिव हो चुके हैं, क्योंकि उनको पता चल चुका है कि स्पेन में इमिग्रेशन ओपन हुई है। इवन यहाँ पे भी काफी ज्यादा एजेंट माफिया जो है वो एक्टिव हो चुके हैं। कोशिश करें तमाम काम अपने हाथों से करें, लीगल तरीके से करें, इस तरह से आप भी सेटिस्फाई रहेंगे और आप इनके हत्थे चढ़ने से भी बचेंगे। तो दोस्तों यही थी आज की अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट्स के साथ। अल्लाह हाफिज।